दीन नसल्ली नसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आपके सामने सैयद खदर दरबान उर्दू इस्लामिक चैनल को लेकर हाजिर हुई हूँ। आज का हमारा मौजू में फ़ज़ाइल रमज़ान से आगे के वाक़े को कुरान और हदीस की रोशनी में आपके सामने बयान कर रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप गौर से समाअत फरमाएँ और दूसरों तक शेयर करें, फॉरवर्ड करें, कमेंट करें। कमेंट करने से मेरी हिम्मत अफजाई होती है। प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ कि हिदायत करती हूँ कि 5 वक्त के नमाज के पाबंद हो जाइए, बुजुर्गान दीन से मोहब्बत कीजिए, आशिक रसूल बनिए, आशिक औलिया अल्लाह बनिए, आशिक सहाबा कराम ताबईन बनिए और अल्लाह के दोस्तों को चाहना भी हम सबका आप सबका फ़र्ज़ है। आइए मैं आज फ़ज़ाइल रमज़ान से रमज़ान के आगे के वाक़ात को आपके सामने बयान करने के लिए हाजिर भी हूँ। एक रोज़ का वाक़ा है। तमाम काफिर मक्का जमा होकर मशवरा करने लगे कि क्या किया जाए। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमको तंग कर दिए हैं, हमारा मजमुआ परेशान हो रहा है, हमारे माबूद बुतों की अहानियत हो रही है। एक शख्स ने कहा कि मैंने एक तदबीर सोची है, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ लालच देकर राज़ी कर लेंगे, फिर वो आइंदा के लिए रुक जाएंगे। वो अहमक ये समझा कि ये भी तालिब दुनिया हैं, इसलिए औरों की तरह लालच में आ जाएंगे। हज़रत की खिदमत में आकर अर्ज किया, आपका इससे मकसूद क्या है? अगर माल है तो हम चंदा करके इस कदर माल देते हैं कि कोई आपके बराबर मालदार ना रहे। अगर जा मतलूब है तो हम सब आपको अपना सरदार मालिक बना लेते हैं। अगर औरतों की ख्वाहिश है तो निहायत खूबसूरत औरतें जिनकी नज़रें ना होल देती हैं। आप ये सब खामोशी के साथ सुन रहे थे। जब वो सब कह चुके तो आप आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बोले और बिस्मिल्लाह के बाद इस सूरे की तिलावत शुरू फरमाई। हम्मा तंजिलुल मिनर रहमानी। हम्मा तंजिलुल मिनर रहमानी निरहीम। किताब फजलियत आयात पारा नंबर 24 रुकू 1 और सूरह हम्मा सूरह सजदे में इस बात का जिक्र है। तर्जुमा हम्मा का कलाम रहमान रहीम की तरफ से है, नाजिल किया जाता है। ये एक किताब है जिसके आयतें साफ साफ बयान की गई हैं। पढ़ते पढ़ते इस आयत पर पहुँचे। फ़इन्ना अर्जु फ़कुल अंज़िरतकुम सईक़तु मिसला सईक़ती आदिवन समूदा। पारा नंबर 24 रुकू नंबर 1 सूरह हम्मा सजदा में इस बात का जिक्र है। तर्जुमा, फिर अगर दलाइल तौहीद सुनकर भी ये लोग तौहीद से अर्ज करें तो आप कह दीजिए कि मैं तो ऐसे आफत से डरता हूँ जैसे आद समूद पर शिर्क व कुफ्र की बिद्दत आई थी। अगर ये लोग हमारे कुरान को ना माने तो आप कह दीजिए कि मैं तुमको डराता हूँ कि आदि समूद की तरह कहीं तुम पर बिजली का अजाब ना आ जाए। ये घबरा गए और भागा और अपने लोगों से कहा कि हजरत हुब्बे फ़ाइन्ना अर्जू की आयत पढ़े तो मुझ पर ऐसी हैबत हुई कि मैं समझा कि अब मुझ पर बिजली गिरी। अगर मैं थोड़ी देर बैठता तो मैं अपना मजहब छोड़ देता। ऐ नफ्स, बे तेरी समझ में आया या नहीं कि कुरान छोड़ने से दुनिया में भी अजाब आता है और खैर दुनिया तो यूं ही बर्बाद हो गई। ऐ नफ्स, ख्वाह सोच के एक दिन तुझको दुनिया छोड़ना है, खब्र में जाना है। खब्र में एक दरीचा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खब्र मुबारक तक खोलता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंह दिखाते हैं। ऐसे में अगर कुरान करीम कहे कि या रसूल अल्लाह, ये जालिम दुनिया में मुझको छोड़ दिया था, तो इस वक्त की अपनी हालत को सोचो। फिर मैदान हश्र कायम हो गया। फलन
فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أَرْسَلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَ عَلَى الْمُرْسَلِينَ۔ پارہ نمبر 8 رکو نمبر 1 سورہ عرف میں اس بات کا ذکر ہے۔ پھر ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے کہ جن کے پاس پیغمبر بھیج گئے تھے، ہم پیغمبروں سے بھی ضرور پوچھیں گے۔ یہ میرے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ہم امت سے پوچھیں گے کہ کیا ہمارے قرآن تم کو ملا تھا؟ پیغمبر سے سوال ہوگا کہ کیا آپ ہمارا قرآن پہنچا دیے تھے؟ حضور تو فرما دیں گے کہ الہی میں نے پہنچا دیا، اب بتاؤ ہم کیا کہیں گے؟ اگر نہیں کہیں تو یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانا ہے، اگر ہاں کہیں تو حکم ہوگا کہ پھر تم اس قرآن کے ساتھ کیا کیا؟ اے نفس سچ بتا، اس وقت کیا جواب دے گا؟ تھوڑی دیر کے لیے فرض کر کے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلائے گا، مگر وہاں تیری جھوٹ نہ چل سکے گی۔ فَلَا نَقْصُنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمِ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ۔ پارہ نمبر 8 رکو نمبر 1 سورہ الرف میں اس بات کا ذکر ہے۔ ترجمہ: پھر ہم چنانچہ پوری خبر رکھتے ہیں، ان کے روبرو بیان کر دیں گے کہ ہم کچھ بے خبر نہ تھے، ہم تم سے غائب نہیں ہیں، ہم تمہارے پاس ہر وقت موجود ہیں، ہم اپنے علم سے تم کو قائل کریں گے، لوح محفوظ دکھائیں گے اور نام اعمال سنائیں گے۔ اے نفس تو کس کو جھٹلائے گا؟ نبی کو، لوح محفوظ کو، نام اعمال کو، فرشتوں کو، ہاتھ پاؤں کو، خود قرآن یا خدا تعالیٰ کو؟ دیکھ ایسی شرمندگی کا وقت آنے والا ہے، اب بھی موقع ہے کہ قرآن شریف پر تو عمل کرے، ورنہ یاد رکھے اس پریشانی کے وقت جو میدان قیامت میں رہے گی، ادھر میزان یعنی ترازو کھڑا کر دیجیے گی، والوزن یومئذ بالحق۔ پارہ نمبر 8 رکو نمبر 1 سورہ الرف میں اس بات کا ذکر ہے۔ ترجمہ: اس روز وزن بھی واقع ہوگا، اس روز اعمال کا وزن ہوگا، ایک پلے میں نیکی، دوسرے پلے میں بدی رکھی جائے گی۔ فمن ثقلت موازینہ فاولئک ہم المفلحون۔ پارہ نمبر 8 رکو نمبر 1 سورہ عرف میں اس بات کا ذکر ہے۔ اس کا ترجمہ ہے جس شخص کا پلہ بھاری ہوگا سو ایسے لوگ کامیاب ہوں گے، جن کے اعمال نیک کا پلہ بھاری ہوگا ان کا چھٹکارا اور کامیاب ہے۔ ومن خفت موازینہ فاولئک کالذین خسروا وانفسهم۔ پارہ نمبر 8 رکو نمبر 1 سورہ عرف میں اس بات کا ذکر ہے۔ ترجمہ: جس شخص کا پلہ ہلکا ہوگا سو وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنا نقصان کر لیا، جن کی نیکیوں کا پلہ ہلکا ہوگا وہ خسارے میں پڑیں گے، نقصان پائے گا۔ ایسے نفس خسارہ اور نقصان کی وجہ بھی تجھ کو معلوم ہے کہ وہ کیا ہے۔ فما کانوا بآیاتنا یا ظالمون یعنی یظلمون۔ ترجمہ: بسبب اس کے ہماری آیاتوں کو حق تلفی کرے تھے، ہمارے قرآن کی آیاتوں پر ظلم کیے، یعنی اس پر عمل نہ کیے، جس کی وجہ سے یہ خسارہ بھگتنا پڑے گا اور دوزخ میں جانا پڑے گا۔ قرآن کو چھوڑنے والے، اے نفس سن، خدا تعالیٰ کیا فرما رہا ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ نیکیوں کا پلہ بھاری رہے تو اٹھ، سنبھل اور قرآن پر عمل کر، پھر دیکھ تیری نیکیوں کا پلہ کس طرح بھاری ہوتا ہے۔ تیرا عزو کے پاس ایک فرشتہ کھڑا رہے گا جس کی نیکی کا پلہ بھاری ہوگا، اس سے کہے گا کہ تو نیک نصیب ہے، اب کبھی بد نصیب نہ ہوگا، اور جس کی نیکی کا پلہ ہلکا ہوگا اس سے کہے گا کہ فلاں کا بیٹا فلاں بد نصیب ہے، اس کے ساتھ ہی دوزخ کے فرشتے لپکیں گے۔ اور حدیث میں جب میزان بتائی گئی اور فرشتوں نے دیکھا کہ اس قدر بڑی ہے جس میں زمین اور آسمان تول سکیں، تب کہا کہ الہی اس میں کیا چیز تولی جائے گی، اتنی نیکیاں کہاں سے آئیں گے؟ ارشاد خداوندہ ہوگا کہ تول کے وقت دیکھ لینا۔ اے نفس، فرشتوں کو بھی حیرت تھی کہ اگر تو نیکیوں کے پلے کو بھرنا چاہتا تو قرآن پر عمل کر، کیونکہ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر تم نیکیوں کی زندگی، شہیدوں کی موت، حشر کے دن نجات، قیامت کی گرمی کے دن سایہ اور گمراہی سے ہدایت چاہتے ہو تو ہمیشہ قرآن پر عمل کرو اور پڑھو، سنو کلام الہی شیطان سے محفوظ رہنے کا قلعہ اور میزان کا جھکا دینے والا ہے۔ حدیث شریف 2 کلمے ہیں، خدا کے پیارے، زبان پر ہلکے، میزان میں بھاری، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ والعظیم۔ حدیث شریف میں ہے ایک روز موسیٰ علیہ السلام ذکر الہی کے
इलाही मुझे कोई ऐसी बात सिखा कि जिससे मैं तेरा जिक्र करूं। फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया इलाही ये तो तेरे सब बंदे कहते हैं, मैं चाहता हूं कि तू मुझे कोई खास जिक्र बता। हुक्म हुआ मूसा तुम्हारा ख्याल किधर है? अगर 7 आसमानों और इनके मुहाफिज फरिश्ते सिवाय मेरे और 7 आसमान जमीन एक पल्ले पर रखे जाएं तो ला इलाहा इल्लल्लाह एक पल्ले पर, तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पल्ला भारी होगा। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करते रहिए। हदीस शरीफ में हुजूर फरमाया कि क्या मैं तुमको दोबारा 2 बातें बतलाऊं कि जो अमल करने में हल्के और मेज़ान में भारी, वो ये हैं हुस्न अखलाक और 2 खामोश। हदीस शरीफ अहले अयाल का नफ़क़ा मेज़ान में रखा जाएगा ताकि नेकी का पल्ला भारी हो। हदीस शरीफ एक शख्स के मुख्तसर अमाल रहेंगे इसलिए वो मैदान क़यामत में घबराएगा। इतने में अबर की तरह कोई चीज़ आकर मेज़ान में गिरेगी और इससे कहा जाएगा कि दुनिया में तू जो खैर की तालीम दिया करता था ये इसका सवाब है। हदीस शरीफ मेज़ान क़यामत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अर्श के पहलू में खड़े होंगे। 2 सब्ज कपड़े इनके जिस्म पर होंगे और देखते होंगे कि कौन इनके औलाद में से दोज़ख में डाल दिए जाता है। एकाएक आप क्या देखेंगे कि एक उम्मती हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोज़ख की तरफ जा रहा है। आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि या अहमद, आप फरमाएंगे कि लब्बैक। आदम फरमाएंगे कि देखिए आपकी उम्मत का एक शख्स दोज़ख में जा रहा है। हज़रत फरमाते हैं कि मैं दामन कमर पर किस कर दोज़ख के फरिश्तों की तरफ लपूंगा, कसकर दोज़ख के फरिश्तों के कमर की दामन कसकर दोज़ख के फरिश्तों की तरफ लपूंगा और कहूंगा कि ऐ मेरे रब के फरिश्तों जरा ठहरो। फरिश्ते कहेंगे कि हम सख्त और संगदिल हैं, अल्लाह के हुक्म का खिलाफ नहीं कर सकते। आप मायूस होकर बाएं हाथ से पेशानी मुबारक पकड़ेंगे और अर्श की तरफ मुंह करके कहेंगे ऐ रब मुझे वादे के मुताबिक उम्मत के बारे में रुसवा ना कर। खुदा ताला अर्श से इरशाद फरमाएगा, ये आवाज आएगी कि अतीउल मोहम्मदू, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और इस गुनाहगार को लाओ। मैं अपने हबीब के पास से उंगल भर का कागज निकालूंगा, नेकी के पल्ले में बिस्मिल्लाह कह कर रख दूंगा, इसके साथ ही नेकी भारी हो जाएगी। तब पुकारने वाले पुकारेगा कि ये नेकी नसीब हुआ, इसकी जन्नत में ले जा। वो कहेगा कि मेरे माँ और बाप आप पर कुर्बान, क्या अच्छा आपका चेहरा है, क्या अच्छे आपके अखलाक हैं। इस बेकसी में आप मदद फरमा रहे हैं। आप कौन हैं? मैं कहूँगा अन्ना नबी का मोहम्मद हाज सलाती का कल्लती तसल्लिया अला, यानी तर्जुमा मैं तेरा नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। ये कागज़ का टुकड़ा जो मैं नेकी के पल्ले में डाला तेरा वो दुरूद शरीफ था जो तूने दुनिया में पढ़ा था। हदीस शरीफ में शहीदों के खून से उल्मा की स्याही बढ़ जाएगी। एक शख्स हज़रत के पास खौफ इलाही से रो रहा था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज किया, सब अमाल तोले जाएंगे मगर आंसुओं का तोलना क्या है, बस इससे दोज़ख की आग बुझाई जाएगी। एक शख्स ने ख्वाब में देखा कि बदी का पल्ला भारी हो रहा था तो एकाएक इसने देखा कि एक थैली नेकियों से पल्ले में गिरी और इसको भारी कर दी। किसी ने कहा कि ये वो मिट्टी है जो तू एक मुसलमान को दफन करते वक्त इसकी कब्र पर डाला था। हजरत यानी एक शख्स के मैदान क़यामत में नेकी और बदी के दोनों पल्ले बराबर होंगे। एक कलमा बदी के पल्ले में गिरेगा, बुराई बढ़ाई जाएगी और इसको दोज़ख की तरफ ले जाया जाएगा। वो कलमा क्या है? वो कलमा उफ होगा जिनमें माँ बाप को कहा था कि बाप भी अपने गुनाहों की वजह से दोज़ख की तरफ जा रहा होगा। बेटा कहेगा आखिर मैं तो दोज़ख की तरफ जा रहा हूँ, इसलिए मेरी नेकियां मेरे बाप को दे दीजिए, इनकी जन्नत में भेज दीजिए। हुक्म होगा दुनिया में आखा था और आखिरत में फर्मा बरदार, जाओ दोनों जन्नत में जाओ। देखिए अल्लाह का क्या इंसाफ है। इसलिए मैं कहती हूँ कि रमज़ान में रोज़े रखिए, यानी जो भी हदीसें आपको पेश करें उस पर अमल कीजिए, माँ बाप से मोहब्बत कीजिए, झूठ से बचिए, गीबत से बचिए, ताना कसी ज़िंदगी से दूर रहिए, यानी दोस्त अहबाब से मोहब्बत कीजिए, झूठी तसल्लियों से, झूठी बुराइयों से, झूठे बातों से दूर रहिए।
اور ریاکاری سے دور رہیے. ہمیشہ حضور کے سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. رمضان کا دوسرا اسرا یعنی کہ بولتے ہیں تقریباً 2.5% حصہ دوسرا اسرا ہم سے ختم ہو رہا ہے. یعنی کیا بولتے ہیں ہم تیسرے اسرے کی طرف بڑھ رہے ہیں. رمضان ہم سے چھوٹ رہا ہے، اس کی یعنی کیا بولتے ہیں آپ کو تکلیف ہونا چاہیے. رو رو کر رمضان میں دعا کریں، رو رو کر اپنے ماں باپ کی مغفرت کے لیے دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں، اپنے احباب کے لیے، دوست کے لیے، خاندان والوں کے لیے، ساری دنیا کے اہل امت مسلمانہ کے لیے دعا کریں. کیونکہ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی فکر کی ہے ہر جگہ. امت کے لیے یعنی مدد کرنے آئے ہوئے ہیں. حشر میں وہی بخشائیں گے. اس لیے میرے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، نمازوں کی پابندی کیجیے، سرکار کی تمام سنتوں کو مانیے، ولی اکرام سے محبت کیجیے. اگر آپ لوگ اللہ اور اللہ کے رسول اور ولی اکرام تبع تابعین خلفائے راشدین کے راستے پہ چلیں گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. اس لیے رمضان میں زکوٰۃ دینا اللہ جو بھی استطاعت رکھنے والے ہیں ان پر فرض ہے. غریبوں تک بند مٹھی زکوٰۃ ان تک پہنچائیں، ان کے گھروں تک پہنچائیں. ریاکاری نہ کریں، دکھاوا نہ کریں. کسی غریب کو یعنی کیا بولتے دکھا کر اس کو نیچا دکھانے کی کوشش نہ کریں. یہی کہتے ہوئے میں آج کے اس بیان کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں. اور آپ سب نے یعنی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، پسند کر رہے ہیں، کمنٹ کر رہے ہیں، میں آپ سب کی بھی شکر گزار ہوں. میرے ہر واقعات کو آپ دیکھتے رہیے اور لوگوں تک شیئر کرتے رہیے تاکہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ واقعات آپ تک پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.